अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, ख़बरों की तफ़सीलात से क़ब्ल हमेशा की तरह गुजारिश कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं ख़बरों की तफ़सीलात की तरफ। मोदी हुकूमत की क़लील मुद्दती फ़ौज भर्ती स्कीम अग्निपथ के ख़िलाफ़ अब पूरा मुल्क जल उठा है। बिहार, यूपी, उत्तराखंड, तेलंगाना, हरियाणा समेत कई शहरों में सड़कों पर आगजनी और हंगामा आराई लगातार जारी है। कई मकामात पर ट्रेनों में आग लगा दी गई है तो रेलवे को तकरीबन 40 करोड़ का अब तक जो है वो नुकसान बताया जा रहा है। रियासती बिहार में नौजवान शदीद एहतजाज कर रहे हैं। बिहार में मुसलसल तीसरे दिन मुजाहरे जारी हैं और नौजवान जो है वो सड़कों पर हैं। अग्निपथ के खिलाफ बिहार की कुछ तंजीमों ने आज बंद का भी ऐलान किया है और कुछ सियासी जमातों ने बंद की हिमायत भी की है। बिहार में लगातार एहतजाज का सिलसिला जारी है तो वहीं बिहार में 2 ट्रेनें और उत्तर प्रदेश और तेलंगाना में 1-1 ट्रेनों में आग लगा दी गई है। और बिहार में अब तक जो है 24 FIR इस सिलसिले में दर्ज की गई हैं और अब तक 125 से ज़ायद लोगों को, नौजवानों को जो है वो हिरासत में लिया गया है। वहीं बिहार में मुजाहरे के दौरान तशद्दुद में एक शख्स की मौत भी हुई है। वहीं इसी दरमियान बिहार के 12 अजला में 19 जून तक इंटरनेट खिदमात बंद रहेगी। उत्तर प्रदेश के बलिया में भी नौजवानों ने भारत माता की जय और अग्निपथ वापस लो जैसे नारे लगाए और एक खाली ट्रेन में आग लगा दी। वहीं मध्य प्रदेश के इंदौर में भी सैकड़ों लोग रेलवे ट्रैक पर जमा हुए और पथराव किया गया। तकरीबन 15 मुजाहिरीन को इस ताल्लुक से गिरफ्तार किया गया है। नौजवानों के शदीद मुजाहरे से अब तक 340 ट्रेनें मुतासिर हो चुकी हैं, जबकि हज़ारों मुसाफिरों को ज़बरदस्त मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। यूपी में भी लगातार एहतजाज का सिलसिला जारी है। यहाँ भी तोड़फोड़ की गई है और आगजनी की गई है। अब तक जो है वो यहाँ 260 अफराद को गिरफ्तार किया गया है, जबकि 1000 के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज किया गया है। वहीं वाराणसी के पुलिस कमिश्नर का बयान सामने आया है कि नौजवान बेकाबू नहीं हुए हैं, बल्कि ये हमारे ही बच्चे हैं, उन्हें समझाने की ज़रूरत है। स्थिति बेकाबू रही, युवा जो है बेकाबू नहीं रही है। कुछ चुनिंदा हमारे ही ये बच्चे हैं, ये किसी बाहर के बच्चे नहीं हैं। इनको समझाने की जरूरत थी, इनको समझाया जा रहा है। सड़कों पे ना उतरें, शांति बनाने में पुलिस और प्रशासन का सहयोग करें, क्योंकि आफ्टर ऑल ये हमारे समाज के, हमारे अपने बच्चे हैं। वैसे जिस तरह की हंगामा आराई, आगजनी हुई और उसके बाद इस तरह के बयान पर जो है सोशल मीडिया पर सारिफीन हुकूमत को और यूपी पुलिस को तनकीद का निशाना बना रहे हैं और सवाल कर रहे हैं कि अब इन पर बुलडोज़र की कार्रवाई कब होने वाली है। कई लोग गुज़िश्ता जुमा और इस जुमे की तस्वीर शेयर कर रहे हैं और इस दौरान लिए गए पुलिस एक्शन को दिखाकर सवालात पूछ रहे हैं। एक सारिफ ने लिखा कि ज़ाफ़रानी रंग भी अजीब है, अगर उसे पहनने वाला मुसलमान ख़वातीन की इस्मतदरी की धमकी दे, बस, ट्रेन या किसी सरकारी इमलाक को जला दे, ट्रैफिक सिग्नल उखाड़ कर पुलिस वालों का सर तोड़ दे, फिर भी सबकी नज़रों में ये मासूम है। और अगर सफ़ेद कपड़ों में कोई मुसलमान बच्चा खड़ा है तो वो उन्हें दहशतगर्द नज़र आता है। वहीं साक्षी जोशी ने लिखा कि क्यों भाई, इसलिए कि ये मालिक के वोट बैंक हैं, इसलिए आप उन्हें हमारे बच्चे कह रहे हैं। वहीं उन्होंने कहा कि पुलिस भी कानून की धज्जियां उड़ा रही है। मोहम्मद, सैफ, सुलेमान, आतिफ जैसे नाम देखे जाते हैं तो फ़ौरन बुलडोज़ कर दिए जाते हैं। मैं हैरान हूं कि मुल्क की अदलिया भी इस किस्म के खुलेआम इत्यादि सलूक की इजाज़त दे रही है। वहीं एक और सारिफ ने लिखा कि मुसलमान प्रोटेस्ट करने निकलते हैं तो हाथों में उनके तिरंगा होना चाहिए, बगल में कॉन्स्टिट्यूशन होनी चाहिए, दिमाग में गांधी की बातें होनी चाहिए और मुंह पर जय हिंद का नारा होना चाहिए। वैसे बाकी युवा लोग जो है सीधे मोदी को माँ बहन की गाड़ी देखकर वो देश भर में ट्रेन जला सकते हैं, उन्हें उसकी इजाज़त है, लेकिन मुसलमानों को इजाज़त नहीं है। वहीं एक और सारिफ ने लिखा कि आखिर बुलडोज़र कहाँ छुप गए हैं। वैसे मुल्क भर में जारी एहतजाज के दरमियान कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने कहा है कि वज़ीर-ए-आज़म मोदी को नौजवानों से बात करनी होगी और इस स्कीम को जो है वो वापस लेना होगा। और इसी तरह की बातें तमाम अपोजिशन जमातें कर रही हैं और उनका कहना है कि इस स्कीम में बहुत सारी खामियां हैं और ये इस स्कीम को बंद कर देना चाहिए। वहीं कांग्रेस के साबिक़ सदर राहुल गांधी ने ट्विटर पर लिखा कि 8 सालों से लगातार बीजेपी हुकूमत ने जय जवान जय किसान के अक़दार की तौहीन की है। मैंने पहले ही कहा था कि वज़ीर-ए-आज़म को सियासी क़वानीन वापस लेने पड़ेंगे, ठीक उसी तरह उन्हें माफ़ी वीर बनकर मुल्क के नौजवानों की बात माननी पड़ेगी और अग्निपथ को वापस लेना पड़ेगा। वही जिस तरह से अग्निवीरों का एहतजाज जारी है उसको लेकर अब मरकज़ी हुकूमत ने कहा है कि मरकज़ी मुसल्लह पुलिस फोर्स CAPF और आसाम राइफल में 10% रिजर्वेशन इन अग्निवीरों को फराहम किया जाएगा। और इसके अलावा उम्मीदवारों की उम्र में भी राहत देने का हुकूमत ने फैसला किया है, लेकिन उसके बावजूद लगातार एहतजाज का सिलसिला जारी है। वही अमेरिका ने पैगम्बर इस्लाम के बारे में नाज़ेबा तबसरे की मजम्मत की है। उन्होंने कहा है कि हम मजहबी या अक़ीदे की आज़ादी समेत इंसानी हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ात पर आला सतह पर हुकूमत हिंद के साथ बाकायदगी से बातचीत कर रहे हैं और हम भारत को इंसानी हुकूक़ के एहतराम को फ़रोग़ देने की तरग़ीब देते हैं। वही उन्होंने कहा कि
ہندوستانی عوام اور امریکی عوام ایک ہی اقدار پر یقین رکھتے ہیں۔ انسانی وقار، انسانی احترام، مواقع کی مساوات اور مذہب یا عقیدے کی آزادی یہ کسی بھی جمہوریت میں بنیادی اقدار ہیں اور ہم دنیا بھر میں ان کے لیے آواز اٹھاتے ہیں۔ ساتھ ہی امریکہ نے لیڈروں کو پارٹی سے معطل کرنے کے بی جے پی کے فیصلے کی بھی تعریف کی ہے۔ وہیں سری لنکا میں معاشی بحران جاری ہے۔ سری لنکا کے حکام نے سرکاری دفاتر اور اسکولوں کو 2 ہفتے کے لیے بند کرنے کا اعلان کیا ہے کیونکہ ایندھن کی عدم دستیابی کی وجہ سے پبلک ٹرانسپورٹ بند ہو گئی ہے۔ وزارت پبلک ایڈمنسٹریشن کے حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ کم پبلک ٹرانسپورٹ اور پرائیویٹ گاڑیوں کا بندوبست کرنے میں ناکامی کی وجہ سے ملازمین کی تعداد میں کمی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ وزارت کا کہنا ہے کہ اسکولوں کی انتظامیہ کو کہا گیا ہے کہ وہ پیر سے 2 ہفتوں کے لیے اسکول بند رکھے اور اگر طلبہ اور اساتذہ کو بجلی کی سہولت میسر ہو تو آن لائن کلاسز کو یقینی بنایا جائے۔ وہیں سری لنکا کو اس وقت بدترین معاشی بحران کا سامنا ہے اور گزشتہ سال کے آخر سے مناسب مالی وسائل نہ ہونے کی وجہ سے اناج، ادویات اور ایندھن درآمد کرنے سے وہ قاصر ہے۔ ملک کو ریکارڈ مہنگائی اور بجلی کی طویل بندش کا بھی سامنا ہے جس کے خلاف مظاہروں میں شدت آئی ہے اور صدر گوتبایا راجاپکشے سے مستعفی ہونے کا مطالبہ بھی زور پکڑ رہا ہے۔ وہیں اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ سری لنکا میں 5 میں سے 4 لوگوں نے کھانا چھوڑنا شروع کر دیا ہے کیونکہ وہ اس کے متحمل نہیں ہیں۔ اقوام متحدہ نے خبردار کیا ہے کہ سری لنکا کو سنگین انسانی بحران کا سامنا ہو سکتا ہے۔ پیغمبر اسلام کی شان میں جس طریقے سے بی جے پی رہنماؤں کی طرف سے گستاخی کی گئی اور اس کے بعد جس طرح کے حالات بنے اس کو لے کر لگاتار ملک بھر میں احتجاج کا سلسلہ جاری ہے اور لگاتار مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ ایسے لوگوں کو گرفتار کیا جائے۔ یہ بات الگ ہے کہ ان کی گرفتاری ابھی تک نہیں ہوئی ہے لیکن مسلمانوں کی طرف سے لگاتار احتجاجات ہو رہے ہیں اور میمورنڈم پیش کیے جا رہے ہیں۔ حکومت ہند سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ وہ ایسے لوگوں کو فوراً گرفتار کرے اور ایسا قانون بنائے جس سے کہ کوئی بھی مذہبی شخصیات کے خلاف کوئی اپنی زبان نہ کھول پائے۔ سیاحٹ بھٹکل میں بھی پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کے خلاف نپور شرما کے گرفتاری کو لے کر جو ہے وہ میمورنڈم پیش کیا گیا اور کہا گیا کہ ہم کسی بھی صورت میں پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کو برداشت نہیں کر سکتے۔ مسلمانوں کے لیے سب سے ہر دل عزیز شخصیت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ہے اور وہ کوئی بھی مسلمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی، ادنا سی گستاخی بھی برداشت نہیں کر سکتا اور انہوں نے مطالبہ کیا کہ ایسے لوگوں کو گرفتار کیا جائے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرنے کی جو کوشش کی، توہین تو ہوتی نہیں ہے لیکن جو کوشش کی گئی ہے اس کی مذمت کرنے کے لیے لوگوں کے جذبات پوری طرح مشتعل ہو گئے ہیں اور پورا شہر یہاں امڑنا چاہ رہا تھا، لیکن حالات کو دیکھتے ہوئے اور پولیس اور ایڈمنسٹریشن کی طرف سے جو باتیں ہمارے سامنے رکھی گئی اس کو سامنے رکھتے ہوئے ان کی بات کی مریادہ رکھتے ہوئے ہم نے صرف ہمارے اداروں کے ذمہ داروں کو اور صدر سیکرٹریز کو یہاں مدعو کیا، کم سے کم تعداد میں ان کی بات کو سامنے رکھتے ہم نے لوگوں کو جمع کیا اور اس وقت ہم میمورنڈم دینا چاہتے ہیں جس میں ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ اس طرح کی جو حرکت نپور اور جندال نے جو کی ہے اور اس کے ساتھ جتنے لوگ کر رہے ہیں ان کے خلاف سخت سے سخت اقدام کیا جائے۔ انہیں سب سے اہم مطالبہ ہے کہ ان کو اریسٹ کیا جائے۔ یہی مطالبے کے خلاف آج ہم میمورنڈم مسلمان عالم کا دل چھلنی ہو گیا ہے، ہم سب پریشان ہیں، ہم سب مغموم ہیں اور ہمارے اس وقت حیثیت اس اعتبار سے ہے کہ ایک مومن اور ایک مسلمان ہونے کے ناطے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو محبت ایک مسلمان کو ہونی چاہیے اس کے اعتبار سے ہر مسلمان کا دل مجروح ہے اور ہماری اس وقت خواہش اور حکومت سے مطالبہ یہی ہے کہ چونکہ ان کے ذریعے نہ صرف یہاں کے ہندوستان کے بلکہ تمام عالم کے عالم اسلام کے مسلمانوں کا دل مجروح ہوا ہے جس کی وجہ سے ہمارے ہندوستان کی شبیہ پوری دنیا میں خراب ہو چکی ہے۔ ہندوستان کا کہ جو حالات ایک امن ایک طور پر اور دوسرے انداز میں جو ہونے چاہیے تھے وہ دن بدن گرتے جا رہے ہیں۔ ایسے میں ہماری حکومت سے مطالبہ ہے کہ ان شرپسندوں کے تعلق سے فوری اقدام کیا جائے اور ان کو سب سے پہلے اریسٹ کیا جائے، ان پر کیس لاگو کیا جائے تاکہ مسلمانوں کے جذبات کو سکون پہنچے۔ اور ہم سب سے اپیل کرتے ہیں کہ اس طرح کے مذہبی شخصیات کے ساتھ تعلق سے جو اس طرح کی گستاخانہ باتیں کی جاتی ہیں اس پر قانون بنا کر روک لگا دی جائے۔ ویسے پوری دنیا میں بھی جمعے کے روز جو ہے کل جمعے کے روز ناموس رسالت پر جمعے کے خطبات دیے گئے، حرمین شریفین میں بھی ناموس رسالت پر خطبے دیے گئے اور ملک بھر میں جہاں بھی مسلمان ہیں جہاں جمعے کی نماز ہو رہی ہے وہاں ناموس رسالت پر جمعے کے خطبے دیے گئے اور بتایا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس ہر مسلمان کو اپنی جان سے زیادہ عزیز ہے اور ناموس مصطفیٰ کی توہین سے بڑا کوئی جرم نہیں ہے، اس لیے ناموس مصطفیٰ کی توہین کو عالمی سطح پر جرم قرار دیا جانا چاہیے۔ اور ساتھ ہی ہندوستان کی حکومت سے بھی مطالبہ کیا گیا کہ وہ مجرمین کو گرفتار کرے۔
تو ناظرین یہ تھی خبریں، مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ویب سائٹ www.fikroخبر.com کی طرف رخ کر سکتے ہیں. ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. تو ناظرین اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.